अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको इंतहाई ज़्यादा कीमती, इंतहाई अनमोल ऐसी बातें बतानी है जो शायद आपने पहले ना कभी सुनी है ना देखी। कोशिश करनी है वीडियो को मुकम्मल तक लाजमी देखना है और स्किप किए बिना देखना है, क्योंकि कुछ भी दरमियान से निकल गया तो पूरी की पूरी वीडियो देखने का कोई फ़ायदा नहीं है। क्योंकि समझ लो तो पूरी लो, बात समझो तो पूरी समझो, सुनो तो पूरी समझो। आपके लिए भी फ़ायदा होगा, मेरे बताने का भी फ़ायदा होगा इंशाअल्लाह ताला अल्लाह की ज़िंदगी। तो जो लोग नए हैं उनसे गुजारिश है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की घंटी पर लाजमी क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। तो चलते हैं अपनी उस अनमोल बातों की तरफ, अपने उस अनमोल खजाने की तरफ जो आपके लिए भी फ़ायदेमंद है और मेरे लिए भी फ़ायदेमंद है। पैसा, पैसे के पीछे हर इंसान भागम भाग भागम भाग भागम भाग लगा हुआ है, लेकिन पैसा आगे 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 और इंसान पीछे पीछे। क्या इस तरीके से करना चाहिए कि आप आगे हो और पैसा पीछे हो सकता है? कोई नामुमकिन नहीं है, कोई इम्पॉसिबल नहीं है। आप वो ही चीज़ नामुमकिन है जो आपकी सिर्फ अकल में नहीं है। बाकी सब कुछ वो मुमकिन है, हो सकता है जो आप सोच सकते हैं, जो आप जिसके अंदर आप यकीन रख सकते हैं, जो चीज़ आपके अंदर कॉन्फिडेंस पैदा कर सकती है, हो सकता है। मिसाल के तौर पर जिस इंसान ने, जिस साइंसदान ने बल्ब बनाया था, आज से कई साल, 100 साल पहले की बात है, तो वो उसने बल्ब बनाने की, उसने रोशनी देने की एक सोच पैदा की थी और उसके मुतल्लक बहुत सी अफवाहें उसने खुद सुनी थी, अपनी बातें लोगों की सुनी थी, इग्नोर करता रहा। हजार तक तजर्बे उसने किए और हजार तजर्बे करने के बाद वो इस नतीजे पर पहुंचा, आखिर वो कामयाब हो गया बल्ब बनाने में। और आज आपके सामने है कि दुनिया जगमगा रही है और वाकई वो रोशनी देकर चला गया। लेकिन जब भी नया था तब किसी को भी कोई ट्रस्ट नहीं था, कोई इतमाद नहीं था कि ये ऐसा मुमकिन हो सकता है। अंधेरे में इसके कोई रोशनी देने वाला कोई कोई सबब नहीं है, कोई चांस नहीं है, ये किस तरह कर सकता है। मगर उसका इतमाद था, उसकी सोच थी और उसका यकीन था और आखिर वो कामयाब हो गया। आज इस वक्त में हम तकरीबन जब से हमारी सोच पैदा होती है, हम एक चीज़ के पीछे हैं, एक चीज़ के पीछे चलते हैं। चाहे आप स्कूल जाएं, चाहे आप कोई हुनर सीखें, हमारी तरबियत इस तरीके से होती है कि पैसा कमाओ, पैसा कमाओगे तो कैसे कमाओगे, पैसा कमाओगे तो कैसे कमाओगे, क्या करना है, क्या करोगे, इल्म हासिल करो तो पैसा, हुनर हासिल करोगे तो पैसा, पेट के लिए कुछ करो, पेट के लिए कुछ सोचो। लेकिन भागते भागते बचपन गुजर जाता है, जवानी गुजर जाती है, बुढ़ापा गुजर जाता है, यहाँ तक कि इंसान की सारी जिंदगी गुजर जाती है, मगर ये पैसा इंसान के हाथ में नहीं आता। इतना ही आता है जितना उसमें ज़रूरत है। लेकिन हर इंसान की ख्वाहिश है कि मेरे पास हो, इस हिसाब से हो कि मैं खुशगवार ज़िंदगी गुजार सकूं और बिना किसी मुताजी की ज़िंदगी गुजार सकूं। लेकिन हम क्यों नहीं तरीका चेंज करते हैं? चेंज करोगे तो इंशाअल्लाह ताला खुद ब खुद चेंज हो जाएगा। सबसे पहला फार्मूला है, नोट कर लीजिए। सबसे पहला मैं वो बातें बता रहा हूँ जो प्रैक्टिकली तजर्बा करने के बाद आपको ये बातें बता रहा हूँ। कहीं से पढ़ी लिखी या कहीं किसी की देख के सुनी सुनाई मैं वो बात नहीं कर रहा। मैं खुद इस चीज पर प्रैक्टिकली अमल करके आया हूँ और तब जाकर आपसे शेयर करने लगा। पहले पैसा देना सीखें। ईमानदारी की बात है, हल्फन बात है, झूठे पर अल्लाह ताला की लानत है जो बंदा झूठ बोले। वो बात बताऊंगा जो इंशाअल्लाह ताला हक्की और सच्ची और जबरदस्त होगी। पैसा खर्च करने का तरीका हमें कोई नहीं आता है, पैसा कमाने के 101 हुनर है। पैसा तो आज इंटरनेट ऑनलाइन के जरिए भी आप कमा सकते हैं। पैसा कुछ चीज खरीदो फरोख्त करके भी आप कमा सकते हैं। पैसा आप बोल के भी कमा सकते हैं, पैसा आप चल के भी कमा सकते हैं, पैसा आप काम करके भी कमा सकते हैं। मगर खर्च करने के तरीके शायद हमें ना किसी ने सिखाया है और ना हमें आज तक वो हासिल हुए। पैसा खर्च करने का वो तरीका होना चाहिए रात के अंधेरों में दूसरे हाथ को भी पता नहीं चलेगा। जैसे दोगे वैसे मिलेगा, जितना दोगे उससे कई गुना ज्यादा मिलेगा। इससे बढ़कर बड़ा और बेस्ट बैंक कोई नहीं है और कई गुना बढ़कर वापस आपके पास पलट कर आता है, जिसमें कोई हराम नहीं है, जिसमें कोई सूद नहीं है।
آپ بھی مسلمان ہیں، ہم بھی مسلمان ہیں، اور ہمارا یہ ایمان ہے، یقین ہے کہ ایک کے بدلے 70 ملتا ہے۔ لیکن ایمان ہوتے ہوئے بھی ہم نہیں کرتے، ہم دیتے ہیں، جتلاتے ہیں، دکھاتے ہیں، ہم اس کے بڑے اشتہار لگواتے ہیں، ہم چلو ادھر نہیں ادھر، ادھر دیا ادھر بتا دیا۔ نہیں، جیسا دو گے، جیسا کرو گے ویسا کرو گے۔ آپ نے اس طرح دیا ہے کہ آپ جس کو دے رہے ہیں آپ نے اس کو محسوس تک بھی نہیں ہونے دیا، آپ کا پیسہ آپ کی امانت ہو جاتا ہے، وہ ریٹرن واپس پلٹ کر آپ کے پاس کئی گنا بڑھ کر آئے گا، اگر آپ کے ارادے پر ڈیپینڈ ہے اور آپ نے بہتر طریقے سے اور دینے والے تک کو آپ نے محسوس نہیں کرایا، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے پاس بھی ایسے ہی آئے گا کہ آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہاں سے کتنا آ گیا۔ جمع کرنے کی کوشش یہ سب سے بیسٹ اور سب سے زبردست اور بہترین ہے۔ آپ بینک میں جمع کرائیں گے تو بھی آپ کو سود ہے، آپ کسی کو دوسرے کو دے دیں گے تو بھی آپ کو کوئی گارنٹی نہیں ہے ملے گا نہیں ملے گا۔ پیسہ میں اپنی بات بتاتا ہوں، کم از کم 2011 کی بات ہے، 2011 سے 12 کی بات ہے، سعودی عرب میں کام کرتا تھا، اور حقیقت بات ہے کام بڑا سخت اور مشقت کام تھا، اکیلا تھا، گھر کی ذمہ داری تھی، کام کرتا تھا، لیکن سوچتا تھا کروں تو کروں کیا، دوں تو بھی مسئلہ ہے، نہ دوں تو بھی مسئلہ ہے۔ مشورہ کیا، اللہ تعالیٰ سے مشورہ کیا، کیا کروں، دوں گا جائے گا واپس کہاں آئے گا، نہ دوں گا تو بھی مسئلہ ہے کیونکہ رسپانسبلٹی ہے، ذمہ داری ہے، کوئی اور کمانے والا نہیں تھا۔ تو ارادہ آیا، تو ذہن میں ایک خیال آیا، ایک سوچ آیا کہ تو دیتا جا، دیتا جا، خدا کے لیے دیتا جا۔ اور ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے، سب سے پہلے آپ کے اوپر آپ کے گھر والوں کی، آپ کے بہن بھائیوں کی رسپانسبلٹی ہے، جتنا حق ان کا ہے اتنا کسی کا بھی نہیں ہے آپ کا۔ تو آپ بنا جتائے، بنا بتائے، بنا حساب کیے، تھوڑا ہے زیادہ ہے جو حسب ضرورت ہے آپ دے دیں، آپ کا لکھائی ہوتا رہے گا۔ کبھی کبھی کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو نظر نہیں آتی ہیں، مثال کے طور پر ہمارے کندھوں پر منکر نکیر ہیں، دو فرشتے ہیں، مگر ہیں، ہم مانتے ہیں، ہمارا یقین ہے، ہمارا ایمان ہے، مگر نظر نہیں آتے ہیں، نظر نہ آتے ہوئے بھی مانتے ہیں۔ اسی طریقے یہ چیزیں ہیں، دیا ہوا بھول جاؤ، کبھی یاد نہ رکھو، اور ایسے دو کہ آپ کا واپس پلٹ کر آپ کے پاس آ جائے۔ آپ آج دیں گے آپ کو ادھر بھی ملے گا، آپ کو اگلے جہان بھی آخرت میں بھی ملے گا۔ پیسہ خرچ کرنے کے طریقے ہر وقت ڈھونڈتے رہا کریں، ہر وقت تلاش کرتے رہا کریں، ہر وقت سوچتے رہا کریں۔ پیسہ خرچ کرنے کے طریقے آپ ڈھونڈ لیں گے نا تو انشاءاللہ تعالیٰ پیسہ کمانے کی اور پیسہ آنے کے راستے خود بخود بن جائیں گے، آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا، اور حلال طریقے سے اور کئی گنا پڑھ کر۔ اچھا، دوسری چیز ہے عزت۔ عزت وہ چیز ہے کہ آپ اگر کسی کو رسوا نہیں کریں گے، آپ اگر کسی کی انسلٹ نہیں کریں گے، آپ اپنی انسلٹ برداشت کرنے کے بعد بھی آپ کے پاس طاقت ہے، قوت ہے، لیکن آپ نے پھر بھی دوسرے کو بے عزت نہیں کیا، رسوا نہیں کیا، تو آپ کی عزت میں اضافہ ہوگا۔ یہ وہ چیزیں ہیں جن پر میں پریکٹیکلی کر کے آیا ہوں اور چیک کیا اور دیکھا ہے، اور الحمدللہ اس سے کئی گنا زیادہ پایا ہے۔ آپ دوسروں کے لیے کرنے کے لیے کوشش کریں، آپ کا کام خود بخود ہو جائے گا۔ یہ کوئی مقصد نہیں ہے، پیٹ کوئی مقصد نہیں ہے، پیسہ کمانا کوئی زندگی کا مقصد نہیں ہے۔ دنیا میں آپ پیسہ کمانے نہیں آئے، آپ دولت کمانے نہیں آئے، آپ آخرت کمانے آئے۔ لیکن اگر آپ ان طریقوں پر، جن طریقوں پر میں آپ کو بتا رہا ہوں، اگر آپ چلیں گے تو آپ کو دنیا و آخرت میں انشاءاللہ تعالیٰ کامیابی ملے گی، پیسہ بھی ملے گا، عزت بھی ملے گی، شہرت بھی ملے گی۔ مقصد دوسروں کے لیے جینا کر لو گے تو شہرت آپ کے پیچھے ہوگی، عزت آپ کے پیچھے ہوگی، دولت آپ کے پیچھے ہوگی، یہ بشرط زندگی بفضل